अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन व नाज़रीन, कश्मीर तवज्जो चाहता है। मैं हूँ आपका मेज़बान एसएम इरफान ताहिर। वजूद जन से है तस्वीर कायनात में रंग, इसी के साथ से है ज़िंदगी का सोज़े दुरूं। सामीन व नाज़रीन, अगर माशरे के अंदर या दुनिया के अंदर किसी भी प्रोफेशन की, किसी भी जो है पेशे की बात करें, तो वहाँ पर मर्दों के साथ साथ ख़वातीन का वजूद जो है, उसके बगैर कोई भी जो माशरा है, कोई भी जो पेशा है, वो अनकम्प्लीट दिखाई देता है, नामुकम्मल दिखाई देता है। तो ख़वातीन ने जहाँ पर तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए जो है ग्रां कदर खिदमात सरअंजाम दी हैं, हर ज़िंदगी के शोबा के अंदर उनका बड़ा नुमायाँ और कलीदी किरदार जो है वो दिखाई देता है। आज हम बात करेंगे कि तहरीक आज़ादी कश्मीर के हवाले से ख़वातीन का वाक़ई जो है उनकी क़यादत का फुक़दान रहा है, या कि मस्बत पहलू में इसे देखा जाता है कि जो ख़वातीन किरदार अदा करती रही हैं, वो नुमायाँ तौर पर जो है वो सफ़े अव्वल में रही हैं। इसी पे हम बात करेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। मैं आपको आगाह करता चलूँ कि कश्मीर का वो ख़ित्ता है जहाँ पर दुनिया के अंदर ऐसी ख़वातीन आबाद हैं, ना सिर्फ़ बेवाएँ हैं, बल्कि जो हाफ़ विडो का तसव्वुर है, कंसेप्ट है, वो कश्मीर की वादी से जो है उभरता हुआ दिखाई देता है। ऐसी ख़वातीन हैं जिनके ख़ावंद जो है वो वफ़ात पा चुके हैं, बेवा हो चुकी हैं। उनके साथ-साथ कुछ ऐसी भी हैं जिनके ख़ावंद जो है वो लापता हैं, गुमशुदा हैं, जो कि मिसिंग पर्सन्स के अंदर जो है वो शामिल हो चुके हैं। तो वो कैसी ज़िंदगी बसर कर रही हैं, ये भी एक बहुत बड़ा एक लम्हा फ़िक्रिया है। अभी अगर हम एक मुहतात अंदाज़े के मुताबिक बात करें, तो तकरीबन 13,000 ख़वातीन ऐसी हैं जो इस्मत दरी के वाक़यात के अंदर जो है मुलव्वस रह चुकी हैं, और उनके साथ जो है ज़ुल्म व ज़्यादती और जबर और तशद्दुद के जो है बेतहाशा जो है वाक़यात दिखाई देते हैं। उनके साथ-साथ मैं आपको बताता चलूँ कि 1989 से लेकर ताहाल जो है तकरीबन कहा जाता है मुहतात अंदाज़े के मुताबिक 20,000 ख़वातीन ऐसी हैं जो बेवाएँ हैं, जिनके शोहर जो है वो वफ़ात पा चुके हैं, शहीद हो चुके हैं, या वो इंडियन फ़ोर्सेस के भेंट चढ़ चुके हैं। उनके साथ-साथ 3,000 ऐसी ख़वातीन भी हैं जो हाफ़ विडो हैं, जो कि निस्फ़ बेवा हैं, जिनके ख़ामदों का कोई इल्म नहीं है क कि वो जेल के अंदर हैं, वो लापता हो चुके हैं। इनफोर्स डिसअपीयरेंस के हवाले से बात करें, या मिसिंग पर्सन के हवाले से बात करें, या इनके साथ-साथ जो ऐसे भी मास ग्रेव्स के हवाले से जो है कश्मीर के खित्ते में बातें चलती हैं, जो यूनाइटेड नेशन की जो हालिया रिपोर्ट्स आई हैं यूनाइटेड हाई कमीशन से जनीवा से, उसके अंदर भी मेंशन किया गया है 2018 के अंदर और 19 के अंदर। आज हम बात करेंगे क़यादत का जो फुक़दान है तहरीक आज़ादी कश्मीर में ख़वातीन के हवाले से, और फिर ख़वातीन को दरपेश मसाइल के हवाले से। रिफ़त वानी साहिबा, मैं आपसे जो है गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा। आपका ताल्लुक़ जो है वादी से है, आप जो है बहुत बेहतर अंदाज़ में समझती हैं। तो आप क्या समझती हैं कि वाक़ई जो है तहरीक आज़ादी कश्मीर में जो कलीदी किरदार या सफ़े अव्वल का जो किरदार होना चाहिए ख़वातीन का, वो अदा कर रही हैं, या कोई ना कोई कदगने या रुकावटें जो है उनके सामने दरपेश हैं? इस हवाले से थोड़ा-सा सामीन व नाज़रीन से जो है शेयर कीजिएगा अपनी सोच-फ़िक्र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत-बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में मदऊ करने के लिए, और तमाम जो मेरी बहनें यहाँ पे बैठी हुई हैं, उन सबको भी मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम, और सुनने वालों को भी। देखिए, अगर हम पूरी दुनिया में कॉन्फ्लिक्ट्स पे अगर नज़र डालें, या वॉर पे डालें, या जहाँ पे भी इस तरह के डिस्प्यूट होते हैं, जैसे कि हमारी स्टेट एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी जो है वो रिकॉग्नाइज्ड है यूनाइटेड नेशंस में, तो वहाँ पे आप देखेंगे कि जो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है पड़ता है, वो होता है औरतों पे और बच्चों पे। और अगर आप देखें कि पिछले जो 74 इयर्स हैं, उसमें जो ये डिस्प्यूट था स्टेट जम्मू एंड कश्मीर का, इसका सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट जो पड़ा है, वो हमारी ख़वातीन और हमारे बच्चों के ऊपर पड़ा है। और इस टाइम जो है, जैसे अभी आपने खुद बताया, तकरीबन 23,000 के करीब जो है हमारी विडोज हैं, और जिनका रेप हुआ है वो तकरीबन 11,179 जो है का फिगर आता है। तो अगर आप कहते हैं कि एक्टिव होना लाइक एक पॉलिटिकल पार्टी की, अगर आप उस से पूछ रहे हैं, तो वहां पे जो है आप देख सकते हैं बहुत सारे नाम आते हैं।
डिफरेंट फील्ड्स में जो है खवातीन हमारी काम कर रही हैं। आप देखिए फोटो जर्नलिस्ट जो भी हमारी अरेस्ट हुई थी, मसरत ज़हरा, और उसके बाद जो है आप हमारी ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट को दे सकते हैं, जैसे परवीन आहंगर है, जिनको यूनाइटेड नेशंस ने अवार्ड दिया है। उनके बेटे जो हैं वो गुमशुदा हैं, आज तक वो लापता है, और वो जानती हैं कहीं ना कहीं कि उनको शहीद किया जा चुका है, लेकिन वो हैसियत एक माँ के वो पूरी दुनिया में जो है उसको मिसिंग पर्सन्स का वो जो केस है वो लड़ रही हैं कश्मीर में। फिर उसके बाद आप देख लीजिए जो हमारी फरीदा बहन जी हैं या आसिया इंद्राबी साहिबा हैं, वो एक पॉलिटिकल पार्टी को लीड कर रही हैं। आप उनके नैरेटिव से इत्तेफाक कर सकते हैं या ना इत्तेफाकी कर सकते हैं, लेकिन वैली के अंदर खवातीन किसी न किसी तौर पर जो है वो आपको एक्टिव मिलेंगी। और आप देखेंगे स्टोन पेल्टिंग हो रही होती है, हमारी खवातीन अगर स्टोन, तो पहले तो स्टूडेंट्स आपने देखी होंगी, हमारी लड़कियां भी स्टोन पेल्टिंग में भी होती हैं, जो है कुछ वो आपने देखी होंगी माएँ झोलियां भर भर के ले जा रही होती हैं, और वो उसमें कहीं ना कहीं शामिल होती हैं। रेजिस्टेंस की मैं बात कर रही हूँ। फिर अगर आप वहीं पे बात करते हैं कि जो घरों के अंदर जो खवातीन होती हैं वो भी किसी न किसी तरह की इफेक्ट हो रही होती हैं, लेकिन वही खवातीन जो है एक बैकबोन है अपनी फैमिलीज के लिए, अपने भाइयों के लिए, अपने शोहरों के लिए, अपने बच्चों के लिए। तो हमारी खवातीन जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही हैं इस टाइम, इतने सख्त उसमें, जबकि तकरीबन 1 लाख से ज्यादा जो हमारी खवातीन हैं जो कि जिनकी एज जो है वो क्रॉस कर चुकी है शादी की, और जाहिर बात है इतने बड़ी तादाद में शहादतों के बाद भी जो है उनको उनके रिश्ते नहीं हो पा रहे। तो जहां एक तरफ से वो इफेक्ट हो रही होती है, दूसरी तरफ से वो रेजिस्ट कर रही होती है। तो हमारी खवातीन मैं समझती हूँ कि हर मैदान में आगे हैं। लेकिन ये जो मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है, कहीं ना कहीं अगर आप पॉलिटिकली जिस तरह से आप देखेंगे, जिस तरह से खवातीन को एक तहरीक में हिस्सा लेना चाहिए, वहां पर मैं खुद भी बहुत जगह पे कमी महसूस करती हूँ। और मैं देखती हूँ कि उस तरह से जो है हमारा शायद हमारा अपना मुआशरा हम लोगों को एक्सेप्ट नहीं कर रहा होता। कुर्बानियां हमारी खवातीन हर लेवल पे देती हैं, हर तरह से वही इफेक्ट हो रही होती हैं, लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं हमारे जो भाई हैं, हमारे शौहर हैं, हमारे वालिद हैं, हमारे बेटे हैं, उनको भी समझने की जरूरत है कि आप अगर आबादी का 90% हिस्सा ही निकाल देंगे तो आप कैसे अपनी जो स्ट्रगल है उसको आगे बढ़ाएंगे, या उस मूवमेंट को आगे कैसे लेके चलेंगे, जो कि सबसे ज्यादा इफेक्टेड हो रही हैं इस डिस्प्यूट की वजह से। तो ये चीज जो है मैं कहीं ना कहीं महसूस करती हूँ कि यहाँ पर हमारे मर्द जो है, एक भाई अपने बहन को साथ लेके चले, एक बेटा अपनी माँ को साथ लेके चले, एक शोहर अपनी बीवी को साथ लेके चले, एक बाप जो है ठीक अपनी हो गया। बेटी को साथ आपका लेके जो चले। है बड़ा पॉजिटिव जो है वो आपका मौक़िफ़ सामने आ गया। समीना खान, आप जो है प्रोफेशनल जो है वो जर्नलिज्म के शोबे के साथ भी वाबस्ता रहीं, प्रेजेंटर भी रहीं, पेशा वराना तौर पर भी जो है बहुत एक्टिव रहीं, माशरे के हवाले से आपको ज़्यादा जो है ऑब्जर्वेशन होगी। जिस तरह रिफ़त वानी ने बात की कि मेल डोमिनेंट जो माशरा है, आप समझती हैं कि वाकई यहाँ पर कोई ख़वातीन के हवाले से कश्मीर की अगर बात करें डिस्क्रिमिनेशन मौजूद है, कोई ऐसी जो है वो खराफात मौजूद हैं, उस हवाले से थोड़ा सा अपना जो है वो पॉइंट ऑफ व्यू दीजिएगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम आप सब जो गेस्ट यहाँ पर मौजूद हैं, और थैंक यू वेरी मच कि आपने मुझे इस प्रोग्राम में लिया। ये बड़ा इम्पोर्टेंट मौजू है इरफान, और इस पे मेरे ख्याल में मैंने अपने जो मीडिया का करियर है 12 साल तक मैंने फुल टाइम किया, और अब भी थोड़ा सा मतलब उस तरह से नहीं है मेरा मीडिया से वाबस्तगी, लेकिन थोड़ी बहुत है। और इस चीज़ को मैंने बहुत इंतहाई बुरे तरीके से महसूस किया, और इस बात का बरमला इजहार भी किया। अक्सर फंक्शंस में अभी भी मुझे जाने का मौका मिलता है तो वहाँ सबसे पहले अनकंफर्टेबल सी फीलिंग होती है कि वहाँ पर आप ख़वातीन की कमी होती है, और जो मर्द हजरात तशरीफ लाए होते हैं वहाँ पर, वो अपनी बहनों को या अपनी बेगमात को साथ में नहीं लाते, अपनी ज़ाहिर वजूहात होंगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब हम बात करते हैं कश्मीर के हवाले से और कश्मीर के इशू के हवाले से, तो आपको सबसे पहले तो ये तय करना है कि आप किस तरफ की कश्मीर की बात करें, कहाँ पर औरतों को नुमाइंदगी नहीं मिल रही। अगर आप बात कर रहे हैं कश्मीर के उस हिस्से की जिसको हम ऑक्यूपाइड कश्मीर कहते हैं या इंडियन एडमिनिस्ट्रेटेड कश्मीर कहते हैं, तो वहां पे तो मैं समझती हूँ कि औरत फ्रंट लाइन पर है। सबसे ज्यादा सैक्रिफाइसेस औरत ने किए हैं, बीइंग अ मदर, बीइंग अ वाइफ, बीइंग अ डॉटर, जो है वो सैक्रिफाइस करी अपने बहनों, अपने भाइयों को
اپنے بچوں کو، اپنے ماں باپ کو انہوں نے لوز کیا ہے. آپ نے ہاف وڈوز کا تذکرہ کیا، اور یہ ہاف وڈوز بڑا ایک ٹائٹل ایسا ہے جس کو سن کے بڑا عجیب سا لگتا ہے، لیکن انفارچونیٹلی یہ ہاف وڈوز کا ٹائٹل عورتوں کو ملا ہے. تو وہاں پر تو دیکھا جائے تو جو انڈیپینڈنس کی موومنٹ ہے وہاں پر عورتیں جو ہیں وہ فرنٹ لائن پر ہیں، کیونکہ انہوں نے ہی ایک سیکریفائس کیا ہے. لیکن اگر آپ پولیٹیکل موومنٹ کی بات کریں تو آپ کو بہت کم، جیسے محبوب مفتی ہیں چیف منسٹر اس وقت وہ، لیکن ان کے علاوہ آپ کو یا آسیہ اندرابی جو ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کے طور پر ایک موومنٹ کے ایکٹیوسٹ کے طور پر سامنے آتی ہیں. بہت کم خواتین ہیں وہاں پر بھی. اب اگر آپ بات کرتے ہیں بارڈر کی طرف، جس کو ہم آزاد کشمیر کہتے ہیں اور وہ لوگ جو ہیں وہ پاکستانی ایڈمنسٹریٹ کشمیر کہتے ہیں، تو وہاں پر میں جتنی بھی میری بہنیں یہاں بیٹھی ہیں، خواتین بیٹھی ہیں، ان سب کا تعلق کشمیر سے ہی ہے، اور ان کے اپنے اپنے ایکسپیرینسز ہوں گے. جو میں نے دیکھا ہے، یہ بالکل کہنا غلط ہوگا اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ عورتیں ٹرسٹ نہیں لیتی، عورتیں آگے آنا نہیں چاہتی. میرے خیال میں جتنی بھی بڑی پولیٹیکل پارٹیز کی بڑی بڑی گیدرنگز ہوتی ہیں یا ان کے کام کرنا پڑتا ہے تو خواتین سب سے آگے ہوتی ہیں. خواتین کے ونگ بنائے جاتے ہیں، کوئی پریزیڈنٹ ہے، کوئی جنرل سیکرٹری ہے. لیکن جب ایکٹیولی آپ کو ووٹ لینے کی باری آئے یا آپ کو ٹکٹ لینا ہے کسی سے، تو سب سے آخر میں اگر کسی کا نام ہوتا ہے تو وہ عورت کا ہوتا ہے. اور بدقسمتی سے ہمارے یہاں بھی لاسٹ الیکشن میں بھی ہوا کہ کیسی خاتون کو ٹکٹ دیا گیا کیونکہ ان کے جو سسر تھے ان کو ٹکٹ کسی طریقے سے نہیں مل سکتا تھا. پھر اس کے بعد ان کی بہو کو وہ ٹکٹ دیا گیا تاکہ وہ ان کی جگہ اسمبلی میں جائیں. سو ایک ایسی انفارچونیٹ قسم کی صورتحال ہے کہ اس پہ ہم جتنی بھی بات کر لیں اس سے کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے جب تک ہمارا سسٹم نہیں بدلے گا. اور سسٹم نہیں جو بدلے ہماری گا. ٹھیک ہو گیا سمینا، میں دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا. ہمارے پاس کیونکہ آپ نے کہی کہ دونوں طرف کی، ہم جب کشمیر کی بات کرتے ہیں تو پھر اوور آل کرتے ہیں، اس میں لداخ بھی شامل ہے، جموں بھی شامل ہے، وادی بھی شامل ہے. وہاں پر جو ہے آزاد کشمیر کا خطہ کہہ لیں یا گلگت بلتستان کہہ لیں، تو سب جو ہے کشمیر کی ایک ریاست ہے، آئیڈینٹی ہے. نبیلہ خان صاحبہ، آپ کا جو ہے بڑا ایکسپیرینس رہا ہے، وہ بیڈ رہا ہے یا گڈ رہا ہے، وہ آپ ہی شیئر کر سکتی ہیں کہ کیا جو ہے وہ جس خطے کو ہم آزاد خطہ کہتے ہیں، جو پاکستان کے زیر انتظام خطہ ہے، وہاں پر جو سیاسی خواتین ہیں یا کسی بھی قسم کی جو ہے ایکٹیوسٹ ہیں، کیا وہ واقعی جو ہے ان کے ساتھ کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہوتی، ان کے ساتھ مساوی سلوک برتا جاتا ہے؟ اس حوالے سے تھوڑا سا آپ اپنا ایکسپیرینس شیئر کیجئے گا پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا اور سب پارٹیسپینٹس کو میری طرف سے السلام علیکم. میرا جو ذاتی طور پہ ایکسپیرینس ہے عرفان صاحب، وہ بڑا ہی پازیٹیو میں اس کو دیکھتی ہوں. چونکہ ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے، انٹرم کانسٹیٹیوشن ہے آزاد کشمیر کا، تو اس میں ایکول رائٹس جو ہے وہ خواتین کے بھی ہیں اور مردوں کے بھی ہے. اور میں یہ بتاتے ہوئے مجھے بڑا فخر محسوس ہوتا ہے کیونکہ ہم آزاد کشمیر، چونکہ آزاد کشمیر کے اس خطے سے ہمارا تعلق ہے جو کہ جس کا آدھا حصہ ابھی تک ڈسپیوٹیڈ ہے. لیکن جب آزاد کشمیر کا جو 1947 کے اندر یہ جو خطہ آزاد ہوا اور اس کے بعد 1970 میں ووٹ کا حق جو ہے خواتین کو ملا، اور وہ صرف جب ووٹ کا حق ملا تمام لوگوں کو، اس سے پہلے لوگوں کو ووٹ کا حق نہیں تھا، جب 70 میں ملا تو وہ ایکولی اور سیم ٹائم خواتین اور مردوں کو ایک ہی ساتھ ملا. اور اس حوالے سے میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم بلیسڈ خواتین ہیں، آزاد کشمیر سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہیں، کہ ہماری جو لیڈرشپ کانسٹیٹیوشن کی جو بات کی، قوانین تو موجود ہیں، آئین بھی موجود ہے، سب کچھ ہم مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں. کیا پریکٹیکلی بھی جو ہے ایکسیپٹ کیا جاتا ہے صنف نازک کو یا خواتین کو پولیٹکس کی بات کریں؟ یا جس طرح سمینا نے کہا کہ جو سیٹیں ہیں جب الیکشن آتے ہیں تو پھر بھی تقسیم جو ہے وہ غیر مساوی طور پر جو کی جاتی ہے، تو آپ سمجھتی، آپ نہیں ایڈمٹ کرتی کہ ایسی کوئی چیزیں ہیں ہمارے معاشرے کے اندر؟ نہیں، چونکہ میں کہیں نہ کہیں کچھ چیزیں کمزوریاں موجود ہیں. بالکل یہ آئیڈیل سچویشن نہیں ہے، لیکن جو میرا ایکسپیرینس ہے وہ بہت ہی پازیٹیو رہا. چونکہ میں جس سیاسی جماعت کے ساتھ تعلق رکھتی تھی، اس سے پہلے جو میری قیادت تھی سردار خالد ابراہیم خان صاحب، ان کی وفات ہو گئی، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. مجھے جموں کشمیر پیپلز پارٹی کے اندر جب میں نے کام کیا تو میں وہاں پہ آزاد کشمیر کی پولیٹیکل ہسٹری میں
اور یہ پاکستان بھر کی بھی پولیٹیکل ہسٹری جو ہے اس میں مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ میں واحد ایسی جماعت نے مجھے یہ موقع دیا جس میں نے کھل کے سیاست کی. تو مجھے میں الیکٹڈ سیکرٹری جنرل بن گئی کچھ عرصے کے بعد جموں کشمیر پیپلز پارٹی کی. اس کے بعد پھر میں نے پریزیڈنٹ شپ کا الیکشن لڑا جو کہ میں ہار گئی. ایک ڈیموکریٹک پروسیس تھا اس میں پریزیڈنٹ شپ کا الیکشن ہاری. پھر اس کے بعد میں نے جنرل الیکشن میں میرے اپنی کانسٹیٹوئنسی سے میرے مد مقابل بہت سارے اور لوگ تھے لیکن یعنی میری جو پارٹی نے پریزیڈنسی کا جو الیکشن آپ ہاری وہ صاف شفاف ہوا, اس میں کوئی دھاندلی نہیں ہوئی, کوئی بھی ڈسکریمنیشن نہیں ہوئی یا کوئی ایسا معاملہ نہیں آیا آپ؟ دیکھیے اس میں کچھ بہت ساری باتیں کہنے کو ہو سکتی ہیں لیکن ایک ووٹنگ کا پروسیس ہوا, ڈیموکریٹک پروسیس تھا اس وقت اور مجھے ووٹ پڑے اور ان کو بھی ووٹ پڑے. جو مجھ سے جیتنے والے کینڈیڈیٹ تھے وہ جیت گئے, ان کو چونکہ زیادہ ووٹ پڑے اور مجھے کم ووٹ پڑے, میں ہار گئی. لیکن میں اس چیز کو ایکسیپٹ کرتی ہوں کہ ایک ڈیموکریٹک پروسیس تھا. پھر اس کے بعد جو ہے میری اپنی کانسٹیٹوئنسی کے اندر میں آپ کو بتا رہی ہوں نا کہ جنرل الیکشن میں جہاں یہ کہا جاتا ہے کہ ٹکٹ خواتین کو نہیں دیے جاتے, تو مجھے جب میں نے اپنی جو پارلیمانی بورڈ تھا اس وقت میں نے اس کو اپلیکیشن دی, میرے مد مقابل 5-6 جو میل جو کینڈیڈیٹس تھے ان کو وہ نہیں دیا گیا ٹکٹ, مجھے دیا گیا. اور اس کے بعد جب ٹھیک ہو گیا, میں آؤں گا کیونکہ اس پہ کمنٹس جو ہے سمینہ بھی کرنا چاہیں گی. اس سے پہلے میں فاریہ آپ کی طرف آؤں گا. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ہمارے کشمیر کے اندر بڑا آئیڈیل ماحول ہے خواتین کے لیے, اور جس طرح نبیلہ خان نے کہا کہ خواتین کو بھی جو ہے وہ ایز اے الیکشن جو ہے وہ پارٹیسپینٹ کی جو ہے اجازت دی جاتی ہے, پھر بڑا اچھا ماحول ہے, خوشگوار ماحول ہے, تو آپ یہاں اس معاشرے کے اندر رہتے ہوئے کیسے کمپیریٹیولی دیکھتی ہیں؟ تھوڑا سا آپ بھی اپنی جو ہے وہ شیئرنگ کیجئے گا ہمارے ساتھ. بہت شکریہ عرفان صاحب آپ کو مجھے بلانے کا پروگرام میں. باقی ساری جو میری بہن ہیں دوست سب کو بھی میری طرف سے بہت سلام. میں اس کے بارے میں بات کروں کہ دیکھیں ایسے تو آپ بہت سارے پازیٹیوٹی تو اچھی بات ہے چیزوں کے اندر دیکھنی چاہیے, دیٹس اے ویری گڈ وے کہ آپ کسی جب تک پازیٹیوٹی نہیں دیکھیں گے تو پھر نیگیٹو کی طرف نہیں جا سکیں گے, اور اس کی ایک گلومی سائڈس بھی ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ ہم اگر اس کو اکیڈیمکلی ایک ڈیبیٹ کے طور پہ تھوڑا سا لمبا تفصیل میں نہیں جائیں گے, لیکن اس طریقے سے اگر اس تناظر میں دیکھیں تو چیزوں کو سمجھنے میں زیادہ آسانی ہوگی ڈائلیکٹیکل میتھڈ کے تھرو. ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈسکورس ہے جس میں ہم بات چیت کریں گے اور اس کے بعد چیزوں کو دیکھیں گے. جسٹ سنی سنائی باتوں پہ اگر میں بھی ڈسکس کروں گی تو مجھے نہیں لگتا کہ میں کو بہتر انپٹ دے سکتی ہوں. تو میری انپٹ جو ہے وہ ایک تناظر میں ہے. ایک تو اس کا سماجی تناظر ہے, ایک اس کا سیاسی تناظر ہے, ایک اس کا مذہبی تناظر ہے. سماجی تناظر کے اندر اگر ہم دیکھا جائے تو خواتین جو ہیں ہماری سوسائٹی میں ان کی حد بندی گھر تک کر دی گئی ہے, اور ان کے ذمہ گھریلو معاملات ہیں, اور وہ ایک خاص مائنڈ سیٹ ہے. اور سیاست کے اندر اگر خواتین آئی بھی ہیں, کیونکہ جنوبی ایشیا کے اندر ہمیں یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پوری دنیا کی طرح پاکستان, بنگلہ دیش, ہندوستان اور سری لنکا ایسے ممالک ہیں جن کی ہیڈ آف دا اسٹیٹ جو ہے وہ خواتین رہی ہیں. لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ وہ خواتین تھیں جو کہ ایک سیاسی پس منظر سے آئی تھیں, جہاں پہ ان کو ایک وہ پریویلیج تھیں. یعنی کسی کا باپ جو ہے پرائم منسٹر تھا, پریزیڈنٹ تھا, یا بھائی جو ہے وہ پولیٹکس میں نمایاں کلیدی جو ہے نمایاں تھا, بالکل. یعنی ویسے جو خواتین آتی ہیں ان کے لیے بڑی جو ہے وہ بیریئر ہوتے ہیں, ان کے لیے بیریئر ہوتا ہے یہ, کیونکہ ایک سماج کا جو ایک ایسا رویہ ہے جس کو آپ دیکھیں جو پورے سماج کے اندر نظر آتا ہے, تو ایک اپر کلاس آتی ہے یا کریم آتی ہے اس کی آپ کو نظر, تو وہ پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ تک پہنچتی ہے. کیونکہ جو اوور آل جو سوسائٹی ہے وہاں تو خاتون جو ہے وہ گھر کے اندر آپ کو نظر آتی ہے, وہاں پہ آپ کو بچوں کے ساتھ ہے یا اسکول میں یا کچھ ایک پیشے ہیں. سیکنڈلی جو بات میں کروں گی کہ ایک مخصوص مائنڈ سیٹ ہے, تو وہ آپ کے لیے انہوں نے ایک آکوپیشنز جو ہیں وہ بھی ڈیسائیڈ کیے ہوئے ہیں کہ یہ بچیاں ہیں اور یہ بچیاں یہ والا جو پیشہ اختیار کریں گی اور یہ والا آکوپیشن میں جائیں گی تو اٹ سوٹس دیم. تو ایک یہ مائنڈ سیٹ ہے. یعنی اس کو ڈسکریمنیشن کہہ سکتے ہیں کہ بچے اور بچیوں کو جو ہے وہ ڈفرینٹ پروفیشنز کے ساتھ ڈفرینٹ جو ہے وہ زندگی گزارنے کے طور طریقے جو ہے سکھائے جاتے ہیں. اچھا, میں فاریہ آپ کی طرف آتا ہوں. سمینہ خان جو ہے کمنٹس کرنا چاہ رہی تھی, آپ کمنٹس کر لیں پھر میں رفت وانی کی طرف جاؤں گا. میں جو نبیلہ نے جیسے کہا کہ شی واز ویری ماشاءاللہ لکی کہ ان کو ٹکٹ بھی ملا اور وہ پارٹی جنرل سیکرٹری بھی رہی, پھر پریزیڈنٹ شپ کا الیکشن ہار گئی, وچ از گڈ. لیکن یہ تو انہوں نے کہا کہ بینگ اے نبیلہ شی واز لکی کیونکہ ان کو موقع ملا.
میں ایسی بہت سی پولیٹیکل ورکرز کو جانتی ہوں جن کا تعلق پیپلز پارٹی سے بھی ہے, پی ٹی آئی سے بھی ہے, مسلم لیگ نون سے بھی ہے, کاف سے بھی ہے, جن کو انفارچونیٹلی وہ موقع نہیں ملتا, جو بہت سی ان سیاسی خواتین سے بہتر ہیں جو اسمبلی میں جن کو آنے کا موقع مل جاتا ہے. تو میں ان کی بات سے تھوڑا سا اختلاف کروں کہ ہمیں جانا ہے ریالٹی کی طرف, ہمیں لوگوں کو بتانا ہے حقیقت کیا ہے. سب اچھا ہے تو ٹھیک ہے, لیکن ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ہمیں سب سے پہلے تو ایکسیپٹ کرنی ہے ایک ریالٹی کو, کیونکہ ایسا نہیں ہے, سب کے ساتھ ایک ایسا سلوک نہیں ہوتا. میرا خود تعلق ایک پولیٹیکل فیملی سے, اور آپ جانتے ہیں تو میں پالیٹکس بھی میں نے دیکھی ہے, بینگ اے میڈیا میں نے لوگوں کو, بہت سے پولیٹیشینز کو انٹرویو کیا ہے, میں نے پالیٹکس کے اندر کی سیاست بھی دیکھی ہے. تو میں اپنے ایکسپیرینس سے 100% یہ یقین کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ انفارچونیٹلی ہم پاکستان کی بات نہیں کرتے, لیکن کشمیر میں خواتین کو وہ نمائندگی اور وہ حق نہیں دیا جاتا جو کہ ان کا بنتا ہے, ان کو ملنا چاہیے. دوسری چیز, جیسے فاریہ نے کہا کہ ہماری سوسائٹی جو ہے وہ عورتوں کو نہیں اجازت دے رہی, تو وہ کون سی خواتین ہیں جو ہزاروں کی تعداد میں پولیٹیکل پارٹیز میں ان کو گھر سے اجازت ہے تو وہ آگے آئی ہیں, ان کو تو اجازت مل گئی, اب وہ لوگ اجازت نہیں دے رہے ان کو جنہوں کو آگے جانے دینا ہے. ٹھیک ہو گیا سبینہ, میں آپ کی بات جو ہے وہ سمجھ رہا ہوں. اصل میں کچھ لوگ جو ہے وہ مصلحت کا بھی شکار ہوتے ہیں, پھر وہ جو ہے پولیٹیکل جو لوگ ہوتے ہیں وہ پولیٹیکل بات کرتے ہیں, ہو سکتا ہے وہ ریالٹی سے جو ہے وہ اس کا کوئی واسطہ نہ ہو, لیکن ان کو جو ہے اسٹیٹمنٹ میرا کہنے کا مطلب یہ کہ ہم نے ڈسکشن کرنی ہے, لیکن یہ کہ ہمیں سب سے پہلے یہ مان لینا چاہیے, ایکسپٹ کر لینا چاہیے جو ریالٹی ہے. ہم ایکسپٹ کریں گے تو پھر اس کو ایڈریس بھی کریں گے, ان کو ہماری سنے گا. چلے وہ ہم کمنٹس جو ہے دوبارہ لیں گے. اچھا, میں جو معذرت چاہتا ہوں, ہمارے ساتھ جناب شیلا انور راجہ صاحبہ جو ہے شمائلہ موجود ہیں نیدرلینڈ سے, ہالینڈ سے. میں آپ کا بھی بڑا شکر گزار ہوں. آپ اس حوالے سے جو ہے کیا دیکھتی ہیں؟ آپ بھی جو ہے ایک آزاد معاشرے کے اندر ہیں, پھر ایک اینالسٹ کی حیثیت سے, ایک سوشل ایکٹیوسٹ یا پیس ایکٹیوسٹ کے طور پر بھی جو ہے خواتین کے جو مسائل ہیں, ایشوز ہیں, اس پر بھی آپ جو ہے کافی ریسرچ کرتی رہتی ہیں, گرپ بھی رکھتی ہیں. تو آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گی؟ کیا ہم واقعی جو ہے ریالٹی کو جو ہے وہ سامنا نہیں کر پاتے, یا حقیقت کو ہم چھپاتے ہیں, مصلحت کا شکار ہوتے ہیں؟ کیا وجوہات ہیں؟ السلام علیکم. میں اپنے سارے فیلو پینلسٹ کو السلام کہوں گی, اور آپ کا جواب دینے سے پہلے میں جو آئی او کے کے اندر جو خواتین ہیں, یا انڈین ایڈمنسٹریٹ کشمیر کے اندر جو خواتین ہیں, ان پہ میں پہلے کمنٹ کرنا چاہوں گی. جیسے کہ رفت نے کہا کہ وہاں سسٹمیٹک یا اسٹرکچر وائلنس ہے اگینسٹ دی ویمن, لائک وہاں ریپ کو ایز اے ٹول اور ویپن آف وار یوز کیا جاتا ہے, نو ڈاؤٹ. اور میں ان خواتین کی ہمت کو سلام کہوں گی, بیکاز جس طرح سے وہ سفر کر رہی ہیں اور اس کے بعد سے وہ ثابت قدم ہیں, مطلب اس کی مثال شاید دنیا میں کہیں نہیں ملتی. اینڈ the other is maybe فلسطین جو ہے وہاں پہ ہو. اور اگر میں آؤں اے جے کی پولیٹکس کی طرف, تو نبیلہ بجی ود ڈیو ریسپیکٹ, میں جے کے پی پی کے ساتھ جب نبیلہ بجی وہاں پہ ان کے ساتھ منسلک تھی اور اس کے بعد سے یہ ان سے الگ بھی ہوئی, تو میرے دل میں بہت عجیب سی فیلنگس تھی جے کے پی پی کے لیے, بیکاز میں نے ان کو دیکھا ہوا ہے, میں ان کو پرسنلی جانتی ہوں, انہوں نے کتنا ہارڈ ورک کیا ہے جے کے پی پی کے لیے, اور انہوں نے کس قدر خدمات سر انجام دی ہیں. اور اس کے بعد بھی آل ایٹ اے سڈن کے سمجھ میں آتی ہے کہ جی خالد ابراہیم صاحب مرحوم کے فرزند جو ہیں ان کو آگے لے کے آیا گیا ہے. اٹ میکس نو سینس فار می, بیکاز یہ کیسی بات ہے کہ ایک بندہ جس کا کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ صرف یہ کہ فادر واز اے پولیٹیشین, سو وہ آگے آ گئے. میں اس ٹائم بہت ڈس اپوائنٹ ہوئی تھی. نبیلہ بجی نے ایسا بولا ابھی, جیسے وہ بول رہی ہیں کہ جی ایک ان کا بہت پازیٹیو ایک ایکسپیرینس رہا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہم جیسی جو خواتین ہیں ان کو ایک موٹیویشن دے رہی ہیں, لیکن اتنا انف نہیں ہے. ہر خاتون کو اپرچونٹی چاہیے نہ شمیلہ, اگر وہ سیٹسفائیڈ ہیں اور وہ کہہ رہی ہیں پازیٹیولی جو ہے رسپانس دے رہی ہے, تو پھر آپ کو کیا اعتراض ہے؟ It's just an example. I was demotivated. اگر I don't know یہ پازیٹیو ان کے لیے ہے, بٹ مے بی ایک بندے کا ایکسپیرینس دوسرے کے لیے نہیں ہے. For me it was not a pleasant. اینڈ سیکنڈلی میں ایک اور بات کروں گی کہ میں یہاں پہ میڈم خانین کو یاد کروں گی, اللہ پاک انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے. ان جیسی خاتون ہماری پوری سیاست میں نہ آئی او کے میں اور نہ پی او کے میں رہی ہیں, یا پاکستان ایڈمنسٹریٹ کشمیر میں رہی ہیں. ان کا جو سیاسی کیریئر رہا ہے وہ میرے سامنے ہے.
उन्होंने जैसे जो आपका, क्योंकि आज का टॉपिक भी वो था कि तहरीके आज़ादी कश्मीर में ख़वातीन का जो रोल रहा है, उनका बहुत एक अच्छा किरदार रहा है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज़ाद कश्मीर के अंदर ना, एक तो सबसे पहली बात ये है कि अवेयरनेस नहीं है, सेकेंडली ये है कि जो भी ख़वातीन होती हैं उनको उस तरह से प्रमोट नहीं किया जाता, ठीक है। और थर्ड बात ये है कि अगर इक्का दुक्का कोई खातून आगे आ भी जाती है तो समहाउ उसकी एक आई डोंट नो, आई मस्ट यूज दिस वर्ड, कि उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन तक पहुंच जाते हैं। सो देयर आर थाउजेंड्स ऑफ रीजंस कि खवातीन आगे क्यों नहीं आ रही हैं, ठीक है। और जैसे कि सबीना ने बात की कि इन्होंने एक जो एक्सपीरियंस शेयर किया है कि जो उन्होंने देखा है कि जैसे एक खातून को नशिस्त मिल गई, वहां पे एक तो मुझे ये समझ नहीं आती कि खवातीन की मखसूस नशिस्त है। I mean, this is something very के in the end खातून को कहीं नहीं तो बस एक नशिस्त दे दो और बस, ठीक है। आप स्पेशल लोग हैं ना, आपको स्पेशल स्टेटस दिया गया, और क्या चाहिए आप? नहीं, लेकिन हम डिसीजन मेकिंग में क्यों नहीं है? क्या हमारी खवातीन पढ़ी लिखी नहीं है? क्या तजर्बेकार नहीं है? क्या दिमाग नहीं रखती? तो वो डिसीजन मेकिंग में क्यों नहीं है? ठीक हो गया। ये मैं एक्सपीरियंस जो है वो रिफत वानी साहब से भी जो है वो लेना चाहूँगा, क्योंकि इनका भी जो है ये बड़ी प्रोएक्टिव रही हैं कश्मीर के हवाले से। ज़ाहिर है आपने भी कोई रिफत वानी साहिबा कोई फेस की क्रिटिसिज्म या डिस्क्रिमिनेशन, या जिस तरह शुमैला ने कहा कि करैक्टर असैसिनेशन के हवाले से, या आपके किरदार पर कीचड़ जो है उछाला जाता है, तो क्या इसमें कोई रियलिटी है? अच्छा, मैं एक पैगाम दे दूं, JKSDMI के जो है ना जी, जम्मू कश्मीर सेल्फ डिटर्मिनेशन मूवमेंट इंटरनेशनल के ये डायरेक्टर हैं हैरी बूटा साहब, उन्होंने आप सब लेडीज को जो है सलाम पेश किया है, तो कबूल फरमाइएगा। जी रिफत। सबसे पहले तो मैं नबीला बाजी की बात पे आऊंगी, उसके बाद मैं शुमाइला की बात जो है मैं करूंगी, और मैं जो हमारी बहन है समीना साहिबा जो है, मैं उनकी बात से बिल्कुल इत्तेफाक करती हूँ कि हर एक का एक्सपीरियंस जो है टोटली डिफरेंट है। देखिए, हमारी तरफ जो है दो तरह की मूवमेंट चल रही हैं, एक डिफरेंट मूवमेंट्स हैं, एक आपकी पॉलिटिकल है, दूसरी आपकी रेजिस्टेंस है, ठीक है। आप दोनों को आप मर्ज नहीं कर सकते, ठीक है, दोनों टोटली अलग वेज में हैं। हमारे यहाँ क्योंकि ये डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, तो यहाँ पे समझा जाता है कि अगर जो वोटिंग कर रही हैं खवातीन, या जो स्पेशली मैं अपने हिस्से की बात करूंगी, वैली की बात करूंगी, वहां पे जो पॉलिटिकली एक्टिव खवातीन हैं, उनको कहा जाता है कि ये जो चलो बीजेपी की हैं, एनसी की हैं, और इनका कोई, और क्योंकि हमारे यहाँ वोटिंग का आपको पता है कि आफ्टर 1980 वहां पे हमारा जो है वोटिंग नहीं होती है, 1-2% वोट डलते हैं। तो फिर जो खवातीन आती हैं ओब्वियसली वहां पर भी उनको बड़ा क्रिटिसाइज किया जाता है। उसके बाद जो हमारी रेजिस्टेंस में मूवमेंट में जो हमारी खवातीन एक्टिव हैं, उनको भी बड़ा जो है ओब्वियसली ब्रूटैलिटी जो है उसका सामना करना पड़ता है, जेल में जाना पड़ता है उनको। अभी बहुत सारी खवातीन हैं जो जेलों में हैं हमारी वैली की, और इसके अलावा अभी आपने देखा होगा जो सफूरा जरगर है, शी वाज प्रेग्नेंट 3 मंथ्स प्रेग्नेंट, और वो जेल में थी। अभी उनको जो है एमनेस्टी इंटरनेशनल और पूरी दुनिया का उनका बड़ा प्रेशर पड़ा है, तब उन्होंने उनको फोर्थ अटेम्प्ट के बाद जो है उनको जो है 4 दफा जो है वो अप्लाई करने के बाद उनको जमानत जो है उनको सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने उनको जो है उनकी बेल खारिज कर दी कि प्रेग्नेंट होना कोई ऐसा नहीं है। तो वहां पे टोटली वैली के हालात डिफरेंट हैं। अब मैं जो शुमाइला ने बात की, मैं उस तरफ आती हूँ। बहुत सारी खवातीन लकी हैं जिनका फैमिली बैकग्राउंड बहुत स्ट्रॉन्ग है, जिनको पीछे बैक काफी जो है उनका स्ट्रॉन्ग होगा, या उनको जो है पेरेंट्स की तरफ से या जो अपना उनका इलाका है उसकी तरफ से बड़े उनको सपोर्ट मिल रहा हो, तो वो एक अलग चीज है। लेकिन शुमाइला की बात बिल्कुल 100% ठीक है, क्योंकि मैं इसकी खुद विक्टिम हूँ। मैं बात करती हूँ वैली में जो मेरा हिस्सा है, मैं उसके मजालिम के ऊपर बात करती हूँ। एंड मैंने शुमाइला इस बात से बखूबी वाकिफ है, और नबीला दी भी बहुत वाकिफ होंगी, क्योंकि मैं अक्सर शेयर करती रहती हूँ चीजें। तो इन दोनों के साथ मेरा थोड़ा बहुत क्लोज है रिलेशन। तो मुझे जो है कैरेक्टर एसेसिनेशन की जाती है, मेरी पर्सनल लाइफ के ऊपर कमेंट किए जाते हैं, यानी ऐसे फेक वो बना के बहुत सारी चीजें की जाती हैं। मैं उसकी पर्सनली विक्टिम हूँ। और हमारे यहाँ जो है इसमें
जो ये पार्टीजम जो है ये बहुत ज्यादा बुरे तरीके से फैला हुआ है। एंड आई डोंट नो कि जो मेल हमारे रिफत एक पॉइंट मैं जानना चाहता हूँ, यानी कश्मीर पे बात करने की वजह से या और कोई वजूहात हैं? ये जो कैरेक्टर नहीं, कश्मीर पे बात करने की वजह से, कश्मीर पे बात करने की वजह से उनका कहना है कि मुझे जो है सिर्फ वैली के ऊपर बात नहीं करनी चाहिए, मुझे आजाद कश्मीर के ऊपर भी बात करनी चाहिए। तो मेरा हमेशा उनको ये होता है कि भाई मैं वैली के ऊपर जब मैं बात कर रही होती हूँ, मैं ह्यूमन राइट, पर डे कुछ ना कुछ हो रहा होता है, पर डे किलिंग्स हो रही होती है, पर डे वहां पे कुछ ना कुछ ऐसा होता है कि कल ही की बात है, कल 6 साल का बच्चा पहले शहीद किया गया, शाम के टाइम पे 14 साल का बच्चा जो है वो शहीद किया गया, आर्मी ने उसको हिट किया। खैर अभी पुलिस ने उसको वो किया, आपको पता है कि वहां पे कोई जस्टिस तो है नहीं हमारे लिए। तो मैं वहां पे बात कर रही होती हूँ, जब मैंने आजाद कश्मीर के इन लोगों के मैं जब करीब गई हूँ, ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, इनके वर्कर्स थे, तो मैंने उनसे बोला कि बस आपके क्या इश्यूज हैं, ठीक है? तो वो कहते हैं कि जी हमारा यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। देखिए डेवलपमेंट को हमें, डेवलपमेंट में और वहां पे ह्यूमन राइट्स वायलेशन, ये दो अलग डिफरेंट चीजें हैं। ये मैं अक्सर शुमाइला के साथ भी मैं इसको डिस्कस करती हूँ कि हमें इन दोनों चीजों को अलग रखना पड़ेगा। मैं जब बात करती हूँ, मैं अपने खित्ते में, क्योंकि मैं उसकी विक्टिम हूँ, मेरे घर में जो है शोहदा की अगर फहरिस्त देखी जाए तो वो देखें मेरे अपनी फैमिली में, तो मैं उस चीज को वो करके, क्योंकि मैं उस एक सेटअप से उठी हुई वो एक लड़की हूँ। दूसरा मैं उनसे कहती हूँ कि भाई मैं एक औरत जात हूँ, मेरा घर है, फैमिली है, और मैं एक वाहिद लड़की हूँ वैली की तरफ से जो कि वैली के लिए बात करती है, ठीक है? तो इनका नजरियाती इख्तिलाफ हो सकता है मुझसे, इनका जो है वो मेरे कॉन्सेप्ट से शायद वो ना हो, लेकिन करेक्टर को बीच में लाना, मेरी फैमिली के ऊपर जो है बिल्कुल जाने बगैर, जिसमें 1% भी अगर कुछ सच्चाई हो तो वो एक अलग चीज है, तो उसको उसके ऊपर करना, और ये चीज मुझे आजाद कश्मीर की तरफ से हो रही है। एजेके के जो मर्द हैं, हमारे भाई हैं, उनकी तरफ से हो रही है, और इस बात पे मैं हैरान हूं। और मैंने कल परसों भी मैंने उन तंजीमों के नाम भी लिखे, बल्कि सबूत भी अपने जो है फेसबुक पे मैंने डाले। मैंने कहा, और उन जो तंजीमें हैं उनका मैंने नाम लिखा, उनके जो कुछ हेड थे उनको भी मैंने वहां पे किया। मैंने कहा कि ये देखें, अगर आप नजरियात से जो है मुत्तफिक नहीं है, तो क्या आप अपने वर्कर्स की ये परवरिश कर रहे हैं, उनकी ये ग्रूमिंग कर रहे हैं कि वो अपनी जो फीमेल हैं, अपने ही वतन की माएं, बहनें, बेटियां हैं, उनको वो इस तरह से तजलील का निशाना बनाए? तो यहाँ पर जो है मुझे लगता है कि शुमाइला का पॉइंट बिल्कुल ठीक है, मैं उसको बिल्कुल एग्री करती हूँ कि वो एक्सेप्टेंस नहीं है हमारी। आप एग्री डिसएग्री करो, लेकिन आप जो है अपनी खवातीन को अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखने का राइट दो। मेरे बात करने से, लास्ट बात करना चाहूंगी प्लीज, एक सेकंड दीजिए मुझे। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू रखने से या कश्मीर के ऊपर बात करने से मसला कश्मीर रिजॉल्व नहीं होगा। मैं अपने हिस्से के जो है वो मजालिम है उनको सामने रख रही हूँ। मेरे इख्तियार में यूनाइटेड नेशंस की वो रेफरेंडम करवाना नहीं है। तो ये हमारे लोगों को समझना होगा, आर बी पार बी दोनों तरफ जो है उनको समझना होगा कि हम एक ही लोग हैं, हम एक ही डिस्प्यूट के जो है ना उससे हम लोग इफेक्ट हुए हैं। ठीक हो गया रिफत। असल में जो भी बात है, देखें वो इल्म से होती है या काउंटर जो है आप लॉजिकली जो है दलाइल से बात कर सकते हैं। किसी की ज़ात के ऊपर जो है कीचड़ उछालना, ज़ातियात पर जाना, मैं समझता हूँ ये कोई भी सिविलाइज माशरा जो है वो इजाज़त नहीं देता। फारिया, मैं आपकी तरफ आऊँगा कि क्या कश्मीर केस जो है हमारा यही है कि हमें डेवलपमेंट चाहिए, तरक्की चाहिए, तामीर चाहिए, जो नलका है, मकान है, जो मंसूबा साजी है, हमें उसकी ज़रूरत है, या जो लॉन्ग स्टैंडिंग जो इश्यूज़ हैं उनको पहले हल करना चाहिए? इस हवाले से थोड़ा सा कमेंट कीजिएगा। और आपने देख लिया कि नज़रियाती तौर पर इख्तलाफात की वजह से ज़ातियात पर क्या जो है हमें जाना चाहिए, लोगों के घर में जो है मुदाखलत करनी चाहिए, उनकी ज़ाती ज़िंदगी की जो है चीज़ें बाहर लानी चाहिए? बहुत शुक्रिया। मैंने जो है ना मैं दोबारा से अपनी बात वहीं से स्टार्ट करूंगी जहां ख़त्म की थी। इसीलिए हम चाह रहे हैं कि जो मेन पॉइंट है उसको आखिर एक दफ़ा हम सारा कंक्लूड कर लें, तो फिर हम फर्दर जो है ना उसको आगे चलें। अभी वो पॉइंट कंक्लूड नहीं हुआ। बात ये है कि समाज के अंदर रवैये हैं, इन रवैयों का जो इजहार है वो हमारे सामने आता है कि ख़वातीन की कैरेक्टराइजेशन की जाती है। क्यों की जाती है? इसीलिए कि समाज ख़वातीन के लिए जो रोल बना के बैठा हुआ है वो उससे आगे नहीं जाना चाहता। वो जो ख़वातीन भी, वो ख्वा किसी भी नज़रिए से ताल्लुक़ रखती है, जब भी वो
मूव फॉरवर्ड तो डेफिनेटली उनके अपने तरीके कार है उनको पुल करने के और उनको जो है उनको किसी भी तरीके से जो ना हरासा करने के। तो उसके साथ देखिए क्योंकि समाज है तो समाज के रवैये जो बनते हैं एक खास माइंडसेट है, तो माइंडसेट के साथ तो लड़ाई जो है वो हमेशा की है, वो हमेशा जारी रहने वाली लड़ाई है, वो कुछ अरसे के लिए नहीं है, कुछ एक के लिए नहीं है, और सिर्फ मेरे लिए या नबीला के लिए या शुमाइला के लिए नहीं है, रिफत जी के लिए भी है और हर बंदे के लिए, समीना जी के लिए भी है, ये सब लोगों के लिए, ख्वाह वो किसी भी उससे ताल्लुक रखते हैं। उसके साथ साथ आप देखें कि मजहबी तनाजर में इसको देखिए कि मजहब में जो मुलायत जो है उसका बहुत दौर दौरा है, उसकी बहुत ज्यादा जो है एक आप कह सकते हैं कि ग्रिप है सोसाइटी के अंदर। मुलायत ने जो है मजहब को की इंटरप्रिटेशन अपनी मर्जी से की हुई है। मजहब की ये इंटरप्रिटेशन नहीं है जो हमारे सामने है, जो आपके सामने है। मजहब की अगर ये इंटरप्रिटेशन हो जहाँ ख्वातीन को कोई हक नहीं है, तो हजरत आयशा जो थी जो पैगम्बर इस्लाम की मिसेस थी, उन्होंने एक जंग जो है लीड किया है, जंग जबल के नाम से मुझे याद पड़ता है एग्जैक्ट, अगर मैं इसको कहीं गलत हूं तो आप मुझे करेक्ट कीजिएगा। हजरत जो उनकी पहली मिसेस थी उनके बारे में आप देखेंगे उनका इस्लाम में रोल क्या बनता है। उसके अलावा भी कितनी सारी मुसलमान जो हुक्मरान रहे उनके घर में जो ख्वातीन थी उनका क्या रोल बनता है। तो ये मुल्लाओं ने खास किस्म का जो माइंडसेट का तारी किया हुआ है, लाइक प्रेशर ग्रुप्स बनाए हुए हैं और सोच को तकवीत दे रहे हैं ये कि भाई ताकि ख्वातीन को रोका जाए। एक तो ये बात आती है। अब बात आप जो है सेकेंडली जो बात आएगी, क्योंकि इन तनाजर में जब हम देखते हैं चीजों को तो फिर हम इजीली बात कर सकते हैं, फिर हम जस्टिफाई भी करते हैं कि इस तरह की चीजों को हमें क्यों फेस करना पड़ रहा है। देखें इस चीज को कैसे जस्टिफाई करेंगे। एक जो है तसादम ज़दा जंग ज़दा इलाका है, वहां पर ख्वातीन को फौज की तरफ से, यानी एक छोटे से खिते के अंदर 8 लाख अफवाज हैं, बदसलूकी का सामना है, वहाँ पर तशद्दुद का सामना है, वहाँ पर कत्लो गारत का, अस्मत दरी के जो है वाक़यात बेशुमार आपके सामने डिस्कस हो चुके हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है कि 10 में से एक जो कश्मीरी खातून है उसके साथ रेप का वाक़या हो आपकी बात पे मुकम्मल मैं उसी बात पे आ रही हूँ, मैं क्योंकि चाह रही थी कि अपनी बात को खत्म करूं और फिर आगे नेक्स्ट स्टेप में जाऊं। अब आपकी बात करते हैं कि वहां पे आपने जैसा सवाल मुझसे पूछा था कि इम्पोर्टेंट क्या है, कि ह्यूमन राइट्स वायलेशन इम्पोर्टेंट है, हम उनको ज्यादा तवज्जो दें या हमारे जो डे टू डे इश्यूज हैं डेवलपमेंट्स हैं। तो देखिए जहां तक ह्यूमन राइट्स के इश्यूज हैं वो तो इतने खौफनाक हैं और उनको पे पर्दा तो नहीं डाला जा सकता, और हम ये भी नहीं कह सकते कि नई चीजें जो हैं वो स्टॉप कर दी जाएं या देखी ना जाएं। वैली के पास उनके अपना तरह का एक्सपीरियंस है, वहां पे मुसल्ला जदोजहद के बाद ये सब कुछ शुरू हुआ। मुसल्ला जदोजहद ने जिस वक्त मजहबी रंग लिया और उसकी बाद से आप देख सकते हैं कि कितने बुरे तरीके से इंडियन आर्मी ने उनको क्रश किया। इसके अंदर बहुत सारी मजहबी उस वक्त की जो जमातें थी जिन्होंने ये मसला जदोजहद स्टार्ट की थी, बेशक के बाद में इसको टेक ओवर किया मजहबी हिजबुल मुजाहिदीन थे वहां पे, दोबारा लश्कर तैयबा वगैरह, वो मुख्तलिफ तरह की जो लश्कर जंग भी है मेरा ख्याल है, इस तरह की जो मजहबी तंजीमें आ गई वो इन्वॉल्व हो गई। जो लोग मेन फ्रंट पे थे उनको पीछे कर दिया गया, पूरी की पूरी जो मूवमेंट थी वो हाईजैक हो गई। तो इसके बहुत सारे और भी तनाजर हैं, लेकिन ठीक है उसकी सूरत में जो वायलेशंस हुआ उसको तो हम कंडेम करेंगे, हर सूरत में करेंगे, वो ख्वाह उसके मुताबिक जो मुहर्रिकात हैं वो क्या हैं। लेकिन डेवलपमेंट जो है वो आप उनको रोक नहीं सकते। अगर हम ये कहें कि मसला कश्मीर हल होगा तो उसके बाद डेवलपमेंट होगी, क्योंकि हमने जिंदा रहना है, हमने खाना खाना है, हम सांस लेते हैं, हमारे बच्चों को तालीम चाहिए, तो ये हमारे बुनियादी हकूक हैं। जिस तरह जिंदा रहने का हक है तो उस तरह ये हकूक भी हैं। तो डेफिनेटली इनके बारे में तो हम बात करेंगे, और ये इसको हम आंखें नहीं बंद कर सकते। हालांकि मैं नेशनलिस्ट हूँ, नेशनलिस्ट पार्टी से जो है एफिलिएटेड हूँ, फैमिली वाइज एफिलिएटेड हूँ, लेकिन मैं आज इस बात पे जो मुतफिक हूँ और मैं अपने साथियों को भी ये कहती हूँ कि बाकी तमाम पार्टीज के साथ मिलके हमें एक प्लेटफॉर्म पे बैठना चाहिए, ताकि हम हमारे जो मुश्तरका इश्यूज हैं एक नजरियाती इख्तिलाफ को बहरहाल साइड पे रख के कि हम मतलब कश्मीर का हल किस तरह देखते हैं और वो किस तरह देखते हैं। लेकिन साइड पे देखें, साइड पे बेशक ना रखें, क्योंकि नजरियाती इख्तिलाफ जो है ये भी एक हुस्न है माशरे का, और ये इसका होना जो है वो कोई गुनाह नहीं है। यहाँ पर मैं यानी नबीला खान साहब आखिरी बात इसमें मैं ऐड करूंगी ताहिर साहब, वो ये है कि माजी में ये होता रहा है कि दो फिरकों में बट चुके थे हम और बटे हुए हैं। जो हुक्मरान तबका है वो नहीं चाहता कि नेशनलिस्टों को मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में अपने साथ एक टेबल पे बिठा के हमारे जो सबके एक कलेक्टिव जो इश्यूज हैं उनको डिस्कस किया जाए। वो हमेशा हमें साइड पे रख के हमारे नजरिए की वजह से, हमारे स्टैंड की वजह से, हमारे पॉलिटिकल स्टांस की वजह से हमें साइड पे कर देते हैं। और नेशनलिस्ट पार्टीज ने भी ये किया कि उन्होंने भी अपने आप को एलिनेट कर दिया सब लोगों से। तो ये है कि आज के दौरे हाजिर में ये चीजें वायबल नहीं है, अगर हम अब प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स की बात करते हैं तो। और जाहिर है जो भी चीजें हैं वो बैठकर जो है मिल बैठकर डिस्कस होनी चाहिए। सरदार नबीला खान साहिबा।
जी, मैं ये कहना चाहूँगी कि मेरा जो कहने का मतलब था, मैं चूँकि टाइम मुख्तसर है और उसमें जो बात मैं कन्वे कर पाई हूँ, इससे पहले का मेरा जो आपने ज़ाती एक्सपीरियंस पूछा है, तो मैंने उसके हवाले से बात की, आपके सामने रखी है और मैंने आपको हम जिस एरिया के अंदर रहते हैं, उसका जो कॉन्स्टिट्यूशन है, उसकी भी आपको बात समझाई है और जो प्रैक्टिकली इस वक़्त तक हुआ है, वो भी मैंने आपके सामने रखा है और मैंने साथ ही आपको ये बताया कि आइडियल सिचुएशन कहीं भी नहीं होती है। मेरा एक मानना है कि ख़वातीन सिर्फ़ हुकूक नहीं रखती बल्कि फ़राइज़ भी रखती हैं और दोनों चीज़ों के ऊपर फ़ोकस करना चाहिए। राइट्स एंड ड्यूटीज़ आपकी दोनों हैं। ये जो पॉलिटिक्स है या किसी भी शोबे के अंदर जब आप जाते हैं, उसको अडॉप्ट करते हैं, तो उसमें ये दोनों चीज़ें हैं आपकी। मैं अक्सर ख़वातीन से मेरा ये इख्तिलाफ़ रहता है, जो ये कहती हैं कि जी हमें ये वायबल एनवायरनमेंट नहीं दिया जाता, कोई भी नहीं देगा। देखिए ये जो पॉलिटिक्स है या ये जो सोसाइटी है तो ये पैट्रियार्कल सोसाइटी है ना, इसके अंदर हमें हार्ड वर्क करना पड़ेगा, हमें अपने आप को मनवाने के लिए शायद मर्दों से ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। तो ये मेरा ये कहना है कि अगर आप मेहनत करेंगे, अगर आप इन चीज़ों से घबराएँगे तो फिर आप अपना गोल अचीव नहीं कर पाएँगे। लेकिन अगर आप इन चीज़ों से या किसी की तनकीद करने से घबरा जाएँ, छोड़ जाएँ उस फ़ील्ड को या परेशान हो जाएँ, नहीं ऐसा नहीं हो सकता। आप किसी भी शोबे के अंदर हैं तो आपके ऊपर तनकीद भी आएगी। आपके बहुत सारे लोग जहाँ लोग तनकीद करते हैं, वहाँ बहुत सारे लोग आपके काम के मुअतरिफ़ भी होते हैं। वो आपकी पॉज़िटिव चीज़ों को भी सुनते हैं, देखते हैं, एप्रिशिएट करते हैं, एनकरेज करते हैं। तो हमें किसी एक नेगेटिव माइंडसेट को लेके या किसी एक पर्सन के नेगेटिव माइंडसेट को लेके हमने उन 100 या 1000 लोगों की जो एनकरेजमेंट है, मैं उसको कभी इग्नोर नहीं करती और मेरे लिए ऑक्सीजन का बायस वो होती है जो ज़्यादा। और दूसरी ये जो आप कह रहे हैं कि डेवलपमेंट, जी ये जो आपने कहा कि डेवलपमेंट और फिर ह्यूमन राइट वायलेशन जो है मकबूजा कश्मीर के अंदर जो सिचुएशन है या और जो हमारे यहाँ सिचुएशन है उसमें जमीन आसमान का फर्क है। वहाँ 8 लाख फौज जो है और टोटल सारी फोर्सेस को मिला के बहुत बड़ी तादाद में जो फोर्स है उसका मुकाबला खवातीन हर फोरम के ऊपर कर रही है। तो ये कहना बिल्कुल दुरुस्त नहीं होगा कि वहाँ की खवातीन जो हैं वो इस फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर वो शामिल नहीं है। आप देखिए कि कोनन पोशपुरा का जो वाकया है उसमें 100 खवातीन जो विक्टिमाइज की गई, जिनको एक रात के अंदर उनका रेप किया गया, वो तमाम खवातीन हैं जो कि हमारा फेस है, जो कि इस जो तसल्लुत है उसका मुकाबला कर रही हैं। हजारों खवातीन जो हैं वो हाफ विडोज हैं। बहुत सारी खवातीन जिस तरीके से वो पॉलिटिकल फ्रंट्स के ऊपर लड़ रही हैं, ह्यूमन राइट्स फ्रंट्स के ऊपर वो अपना काम कर रही हैं। तो मैं उन सब की जो सैक्रिफाइसेस हैं, मैं उन सब का जो ठीक हो गया नबीला, मैं आपकी बात जो है वो अप्रिशिएट के काबिल है। देखें कि कुनन पोशपुरा का इन्होंने जो है जिक्र किया है 1990 के दौरान जो है वहाँ पर यानी 100 जो है कमो बेश बताया जाता है खवातीन 13 साल की बच्ची से लेकर 70 साल खातून के साथ जो है वो रेप केसेस किए गए और उसके साथ साथ एक पोलियो ज़दा जो बच्ची थी, माजूर लड़की थी, उसको भी जो है रेप का निशाना और 9 माह की हामला खातून को भी जो है वो रेप का निशाना बनाया गया। तो मैं समझता हूँ कि इन चीज़ों को भी हमें हाईलाइट करना चाहिए। समीना खान साहिबा, मैं आपकी तरफ लौटूंगा दोबारा। जो है एक औरत जो है, देखें माशरे को तब्दील करने के अंदर उसका बड़ा किरदार होता है। एक नर्सरी के तौर पर, एक एकेडमी के तौर पर वो अपने आने वाली जनरेशन को जो है मुस्तकबिल को बेहतर बना सकती है, संवार सकती है। तो कश्मीर की जो तहरीक है इसमें आप नहीं समझते कि एक नई जो तब्दीली है, जो हकीकी तब्दीली है, वो खातून ला सकती है अपने बच्चों के जरिए से, आने वाली नौजवान नस्ल के जरिए से? देखिए ये तो मैं समझती हूँ और आप समझते हैं और ये खवातीन समझती हैं और लोग समझते हैं, नहीं समझते। सवाल तो ये है और इसमें कोई शक नहीं है कि एक औरत जो है बीइंग अ मदर, बीइंग अ सिस्टर, एक माँ होने की हैसियत से, बहन होने की हैसियत से, बेटी और बीवी होने की हैसियत से उसका अपना एक रोल है और वो प्ले करती है। और अगर अपना रोल अच्छे तरीके से प्ले करती है तो ज़ाहिर है उसके घर के जो अफराद हैं या उसके जो बच्चे हैं वो एक अच्छी सोसाइटी का एक अच्छा मेंबर बनते हैं। लेकिन उसके बावजूद आप देखिए तो हमारी खवातीन भी ऐसी हैं जो अपनी बेटियों को, अपनी बहनों को या अपनी बहू को कहेंगे तुम्हारा काम नहीं है, मर्दों का काम है, उन्हें करने दो। तो ये हमारे अंदर तो ये चीज पाई जाती है। लेकिन मैं फिलहाल में चाहूंगी कि हम इस चीज से बाहर निकल के जरा ब्रॉडर स्पेक्ट्रम इस बात को देखें और उस पे हम बात करें।
جیسے رفت وانی انہوں نے کہا کہ وہ ایکٹیوسٹ ہیں اور ایکٹیو ہیں اور ان کو بہت باتیں سنی پڑتی ہیں. بہت سی خواتین کے ایسے تجربات ہوں گے, لیکن میں یہ آپ لوگوں کو کہنا چاہوں گی, اور خیال میں میرے سے زیادہ آپ لوگوں نے نہیں سہا ہوگا, میں نے بہت سہا ہے میڈیا میں رہ کے, بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے اور بہت کچھ سننا پڑتا ہے, لیکن میری ایک ہی پالیسی تھی کہ اگر آپ صحیح کام کر رہے ہیں اور آپ کو اپنے اوپر ٹرسٹ ہے, آپ کے گھر والوں کو آپ کے اوپر ٹرسٹ ہے, تو پھر آپ کو دنیا کے لوگوں کی فکر نہیں کرنی چاہیے اور اپنا کام کرتے رہیں, اور جو کہتا ہے اس کو کرنے دیں. اور بلیو می کہ کیسا ٹائم آتا ہے کہ لوگ آپ کی کاوش کو, آپ کی کامیابی کو, یہ جو اپنے کام کیا اس کو اپریشیٹ بھی کہتے ہیں, جیسے نبیلہ بھی کہہ رہی تھی کہ اگر آپ نے کچھ اچھا کام کیا ہے تو بہت سے لوگ ہوں گے جو کہیں گے کہ آپ نے اچھا کام نہیں کیا, لیکن کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو اپریشیٹ کریں گے, اور جو وہ کچھ لوگ ہوں گے ان کی اپریسیشن میٹر کرتی ہے, باقی لوگوں کی اپریسیشن آپ کے لیے میٹر نہیں کرتی ہے. لیکن ہم خود بینگ خواتین, میرے خیال میں ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم دوسری خواتین کو انکریج کریں, ان کو گائیڈ لائن دیں. ہر عورت کا پولیٹکس میں انٹرسٹ نہیں ہو سکتا, لیکن جن کا ہے ان کو ہم گائیڈ کریں. اب مجھے یاد ہے کہ مجھے موقع ملا, I was very fortunate 2007 میں سری نگر جانے کا, اور وہاں پر ایک فرسٹ کانفرنس تھی, فرسٹ ویمن کانفرنس اکراس دی LOC. اور اس پہلی کانفرنس کا مطلب یہ تھا کہ ہم بات یہ کریں کہ ایک عورت ڈیسیژن میکنگ پروسیس میں شامل اس کو ہونا چاہیے اور اس سے کیا فائدہ ہوگا. اور میں تھی ہمارے ساتھ اور خواتین, بلکہ پہلے ابھی جب نبیلہ کو دیکھا تو جگہ کہ شاید I don't know, آپ کا چہرہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ آپ بھی اس کا حصہ تھی یا نہیں, I don't know, لیکن مجھے ایسا لگا کہ شاید یہ بھی تب تھی, اور 2007 کی بات ہے, یہ نہیں تھی شاید, پھر مجھے غلط فہمی ہو رہی ہے. اس سے پہلے ہم صرف میں اپنی بات کرتی ہوں کہ اس وزٹ سے پہلے میں صرف کشمیر کی بات کرتی تھی, یا سنی سنائی بات, یا جو پڑھ لیا. بلیو کریں کہ وہ جو ہمارا وہاں کا وزٹ تھا, ہم نے جموں, سری نگر, کشمیر میں جا کے دیکھا, وہاں کے خواتین سے ملے, تو پتا چلا کہ اصل میں ایشو کیا ہے, اصل میں پرابلم کیا ہے, وہاں پہ لوگ کر کیا رہے ہیں, اور وہاں کی عورت کتنا سیکریفائس کر رہی ہے, اور وہاں کے میڈیا کتنا زبردست میڈیا ہے. کہ جب ہم وہاں پہ گئیں, ہم جتنی خواتین تھی, میں میڈیا سے تھی اور خواتین سے اچھے بیک گراؤنڈ سے تھیں, اور ہم سب اپنے حساب سے تیار ہو کے نکلتے تھے, اور وہاں کے میڈیا کے نیکسٹ ڈے فرنٹ پیج جو خبر آئی تھی وہ یہ تھی کہ دونوں جو عورتیں, دونوں طرف کی عورتوں کا آپ کمپیئر کر لیں کہ یہاں ہماری عورتیں بیچاری پانی پہ بیٹھی ہیں, ہڑتال کر رہی ہیں, اور وہاں کی خواتین کس طریقے سے یہاں پر آئی ہیں اور کس طریقے سے ایک زبردست لائف اسٹینڈرڈ ہے ان کا. مطلب یہ کہ اس طریقے سے اس کو ہائی لائٹ بھی کیا گیا. لیکن وہاں کی خاتون, میں یہ پھر کہوں گی کہ جو خواتین مقبوضہ کشمیر میں ہیں, اور جس طریقے سے انہوں نے اپنا ایک ایکسپیرینس اور سفر کیا ہے اور انہوں نے اس سے سیکھا ہے, ان کو زندگی کا, ان کو آزادی کا, اور ان کو اپنے معاشرے کا بہت حد تک ادراک ہے, اور اس میں وہ ہر طریقے سے پورے طریقے سے پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. پرابلم ہے ہمارے ہاں کہ ہم لوگ, جیسے میں نے پہلے کہا تھا, کہ اگر اپنا مسئلہ پہلے ایکسیپٹ کر لیں کہ یہ ہمارا ایشو ہے, ہماری خواتین کو آگے جانا چاہیے. کشمیر کی موومنٹ کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو ڈیسیژن میکنگ پروسیس ہے, اور کوئی بھی گھر کا ڈیسیژن ایک عورت کی مرضی کے بغیر اگر کامیاب نہیں ہو سکتا, جس کو ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں, تو کیا اس معاملے میں یا اس ڈیسیژن میکنگ پروسیس میں ہم عورت کو رائٹ کیوں نہیں دے سکتے؟ اور اگر نہیں دے سکتے تو کیا بینگ عورت ہم اس کے لیے فائٹ کر سکتے ہیں؟ اب جتنی خواتین بیٹھی ہیں سب اپنے اپنے حساب سے ماشاءاللہ سکسیسفل نے کام کر رہی ہیں, لیکن کیا انہوں نے کبھی یہ سوچا کہ ہم فائٹ کر سکتے ہیں, اور اگر ہم کر سکتے ہیں تو ہمیں کوئی فائٹ کر دے گا, ہمیں کوئی آگے جانے دے گا, اور اگر کوئی نہیں جانے دے گا تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ یہ سب چیزیں ہمارے سوچنے کی ہیں, اور اس کو ہمیں اس پہ بات کرنی ہے, ڈسکس کرنا ہے, اس کو اپنے گھر والوں کے ساتھ, باہر کے لوگوں کے ساتھ بات کر کے ہمیں اس پہ فائٹ کرنا ہے. فائٹ ناٹ کہ ہم نے بندوق اٹھا کے لڑنا شروع کر دینا, لیکن ایٹ لیسٹ ہمیں جو اپنا پوائنٹ آف ویو ہے وہ اتنا ہمارا مضبوط ہو, ہمارا موقف اتنا اسٹرانگ ہو, اور ہماری جو ایک کنوکشن کے ساتھ ہم اپنا کام کریں کہ لوگ مجبور ہو جائیں ہماری بات سننے کے لیے. لیکن یہ ہمیں کرنا پڑے گا, ایک پریشر گروپ ہمیں اپنا بنانا پڑے گا, جو کہ بہت اہم ہے. چلیں ٹھیک ہو گیا. ایک جو پازیٹیو جو ہے میسیج جو مجھے ملا ہے کہ توازن برقرار رکھتے ہوئے سنو سب کی, کرو اپنے من کی. اچھا شمیلہ انور راجہ صاحبہ, میں آپ کی طرف جو ہے وہ بڑھتا ہوں کہ آپ کیا سمجھتی ہیں, کیا جو ہے وہ مسائل درپیش ہیں ہماری جو خواتین ہیں, جو عام یعنی وہاں پر رہنے والی ہیں, ان کو کیا درپیش مسائل آپ کی نظر میں دکھائی دیتے ہیں؟ آپ اس پر جو ہے کام بھی کر چکی ہیں, تو تھوڑا سا ہمارے سامعین و ناظرین سے جو ہے آپ شیئر کیجئے گا. جی, جیسا کہ فاریہ نے بولا, نبیلہ جی نے اور سمینہ نے کہا کہ جی ہم بلونگ ٹو اے پیٹریارکل سوسائٹی, سو وہاں پہ ویمن کے لیے موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ رولز کو اسائن کر دیا جاتا ہے کہ اس ویمن کا یہ لمٹ ہے, یہ رولز ہیں, اینڈ دیٹ از اٹ.
لیکن میں ایک بات یہاں پہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ آزاد کشمیر کے اندر ایک گروپ ایسا بھی ہے، ایک جماعت نہیں، کافی ساری ایسی بھی ہیں کہ جو سوسائٹی کی بات کرتی ہیں، جو سوشلزم کی بات کرتی ہیں، اور اس کے اوپر سے یہ کہتی ہیں کہ ہم نے نظام کو بدلنا ہے، رائٹ. ان کے ہاں بھی یہ دیکھا جاتا ہے کہ جب بھی کوئی ان کی میٹنگ ہو، جب بھی کوئی ان کا اتحاد بنتا ہے، ویمن اس میں سے غائب ہوتی ہے. انہوں نے کبھی بھی ویمن کو پروموٹ نہیں کیا، بٹ دے آر ٹاکنگ اباؤٹ دا سوسائٹی، رائٹ. تو یہ کیسا، یہ تو تضاد ہے نا کہ آپ کہنے کو تو منشور بڑے بڑے لکھ دیں، جب عمل کرنے کی باری آئے تو اس پہ عمل ایک ذرا مطلب رتی بھر بھی عمل نہیں کیا ہوتا انہوں نے. تو دا تھنگ از دیٹ کہ اگر آپ سوسائٹی کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ پھر ویمن کو جو ہے اس کو فرنٹ لائن پہ لے آئیں، اس کو آپ ڈیسیژن میکنگ میں شامل کریں، ٹھیک ہے. اور یہ بھی نہیں ہے کہ ہماری ویمن کوئی ان پڑھ ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ ہم لوگ ہماری جو خواتین ہیں وہ کافی پڑھی لکھی ہیں اور ان کو اویئرنیس بھی بہت ہے. اب یہ ہے کہ ہمارے بہت سارے بیریئرز ہیں، ان کو اوور کم کیسے کرنا ہے. ٹو بی ویری آنیسٹ کہ وہی بات ہے کہ مردوں کے بنائے ہوئے بیریئرز ہیں، ایسی ایسج کوئی وہاں پہ ایسی بات نہیں ہے کہ خاتون جو ہے تو وہ ٹائم نہیں نکال سکتی ہے. اچھا شمائلہ، یہاں یہ کہا جاتا ہے، ہمارے جو ہے عام فام لوگ جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ خواتین ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتی، جیلسی کا عنصر بہت ہے، بہت ساری چیزیں ہیں، ایک دوسرے کو جو ہے انڈر ایسٹیمیٹ کرتی ہیں. اس میں ریئلٹی ہے کوئی؟ ہاں جی، تو یہ جو بیچ میں مطلب ایک کی بھی جیلسی کو میئر کرتا ہے دوسرے کو بھی، تو وہ کون ہوتا ہے؟ آف کورس مرد ہوتا ہے نا. اسے کیسے معلوم پڑتا ہے کہ دو خواتین آپس میں کیسا ریلیشن رکھتی ہیں؟ سو اٹس آل بیکاز آف مین. نہ، لیکن یہ شکایات جو ہے وہ خواتین ہی لگاتی ہیں کہ جناب یہ فلاں جو ہے وہ نہیں ہے اچھی. ایسا بھی نہیں ہے. اچھا ہوتا ہوگا، میں نہیں کہتی ہوں، ہوتا ہوگا، دے آر ایکسیپشنل کیسز آلویز. لیکن ایسا ہے کہ جو ادھر کی بھی سنتے ہیں اور ادھر کی بھی، تو وہ میں ابھی وہ لفظ بھول گئی، تو وہ بھی مرد ہی ہوتے ہیں. تو کیا ہے کہ ہوتا ہے ہر جگہ پہ. اگر آپ دیکھیں تو پروفیشنل جیلسی ہر پروفیشن میں ہی ہوتی ہے. اگر کوئی ہو سکتا ہے کہ ویمن کے اندر بھی ہو، لیکن جو تحریک آزادی کشمیر ہے یا آزادی کشمیر کانفلکٹ کو ہم نے ریزالو کرنا ہے، ہم اس کو کس طرح سے ہم ساری خواتین آگے لے کے جا سکتی ہیں. دیکھیں بڑی پازیٹیو چیز کہا ہے وہ نبیلہ خان صاحبہ نے، کہ ایک تو یہ ہے کہ ہم اپنی جہاں پر اپنے رائٹس کی بات کرتے ہیں، اپنی رسپانسبلٹیز جو ہے وہ پوری کرنا شروع کر دیں، فرائض کی طرف بھی توجہ دیں. اور دوسرا جو ہے ایک دوسرے کو ایکسیپٹنس جو ہے وہ، جس طرح فاریہ نے بات کی کہ تسلیم کریں. نظریاتی اختلافات ہو سکتے ہیں، سو ہمیں پسند ناپسند ہو سکتی ہے. اچھا رفت وانی صاحبہ، کیونکہ ٹائم، جی آپ اپنی مکمل کر لیں پھر میں رفت کی طرف جاؤں گا. جیسے میں نے آپ کے پچھلے پروگرام میں بھی بولا تھا کہ ہمیں ایک دوسرے کے نیریٹو کو سپیس دینا ہوگی، تو دیٹ از دا الٹیمیٹ سولوشن کہ ہم ایک دوسرے کے نیریٹو کو سپیس دے کے تو ساتھ میں آگے چلیں، کچھ میوچل گراؤنڈز آپس میں کریٹ ٹھیک کریں. ہو گیا، اجتماعی سطح پر جو ہے کام کریں. رفت وانی صاحبہ، یہاں کشمیر کے حوالے سے کیونکہ زیادہ جو ہے ہم نے اس کو بھی مد نظر رکھنا ہے، خواتین کے حوالے سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو ویڈیوز ہوتی ہیں، ہاف ویڈیوز ہوتی ہیں، کیونکہ آپ ویلی سے تعلق رکھتی ہیں، ان کو بڑے یعنی ان کے جو مرد جو ہیں غائب ہو جائے یا وفات پا جائے، اس کے بعد بھی جو ہے بعض خواتین کو جو ہے سسرال والے گھروں سے نکال دیتے ہیں، ان کو وراثت میں حصہ نہیں دیتا، معاشی طور پر، اقتصادی طور پر، دیگر جو ہے بڑے مسائل کا جو ہے وہ شکار ہوتی ہیں، ذہنی تناؤ کا وہ شکار ہوتی ہیں. تو ان کی زندگی پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا، کیا حقائق ہیں؟ میں اگر آپ مجھے اجازت دیں تو سب سے پہلے جو ہماری بہن فاریہ جی نے ایک بات کی تھی، جو کہا تھا کہ ریلیجیس مومنٹ تھی، میں اس کے اوپر جو ہے نا میں بات کرنا چاہوں گی، اگر آپ اجازت دیں تو اس کے بعد میں ٹھیک ہے، مختصر سا سوال بھول گیا تو مجھے دوبارہ سے یاد دلا دیجیے گا. کا جو ہے نا الزام، وہ آپ کو جی پتہ جی ہے جی بالکل. میں نہیں، اٹس ناٹ اباؤٹ الزام، کیونکہ اٹس ناٹ اباؤٹ الزام، کیونکہ یہ ایک نریٹو ہے. دیکھیے آن گراؤنڈ سچویشن ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوتی ہے. میرا چونکہ اس حصے سے تعلق ہے، اس لیے میں اس جس طرح سے میں اے جے کے بارے میں اس طرح سے بات نہیں کر سکتی جس طرح سے میں ویلی کے بارے میں بات کر سکتی ہوں، کیونکہ میری وہاں کی پیدائش ہے، میں وہاں پہ میری پوری فیملی ہے. تو اس لیے جو ہے نا میں اس چیز کو، کیونکہ یہ ایک نیریٹو جو ہے بلٹ ہوا ہے کہ ایک ریلیجیس موومنٹ ہے. دیکھیے سب سے پہلے ہمارا وہاں پہ پرائم منسٹر تھا جس نے شیخ عبداللہ، جنہوں نے انڈین گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے ٹریٹی سائن کی، ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے آ جائے آپ اسی سٹنگ پرائم منسٹر کو اٹھا کے وہ 17 سال جیل میں بٹھا دیتے ہیں، ٹھیک ہے. 1980 میں جو انہوں نے حزب المجاہدین کی بات کی، وہی ان کا نام سید یوسف شاہ تھا.
جو کہ الیکشن لڑتے ہیں اور ان کے ساتھ الیکشن ریگ کیے جاتے ہیں, 2 دفعہ لڑتے ہیں. جو گیلانی صاحب ہے 2 دفعہ الیکشن لڑتے ہیں, ان کے ساتھ الیکشن ریگ کیے جاتے ہیں اور جو ہے وہ جیت جاتے ہیں اور ان کا الیکشن وہ جو ہے وہ چینج کر دیا جاتا ہے. تو وہاں سے جو ہے ایک موومنٹ سٹارٹ ہوتی ہے, ٹھیک ہے, کہ ہم نے بائیکاٹ کرنا ہے الیکشن کو, کہ ایک تو انہوں نے ہمارا آتے آتے کہاں تک بات پہنچتی ہے 90s تک. 90s میں جگ موہن کا پری پلان ڈراما, ٹھیک ہے, پنڈتوں کا قتل عام کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے, 217 پنڈتس کو قتل کیا گیا, ٹھیک ہے. اس میں جس سرلا بٹ کا ذکر ہے کہ ایک کشمیری پنڈت خاتون سرلا بٹ کا جو ہے ریپ کیا گیا, جس کو خود انڈین جو کمیشن جب اس کے اوپر بٹھایا گیا تو اس نے کہا کہ سرلا بٹ نیم ڈزنٹ ایگزسٹ ان the soil of کشمیر, ٹھیک ہے. تو یہ ریلیجس موومنٹ نہیں تھی, اور اس کی بیس پر کنن پوشپورا آفٹر 7 months کنن پوشپورا کا واقعہ کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے پھر گاؤں قدل میساکر کیا جاتا ہے. چلے مان لیا ہم نے اسلام کا نعرہ لگایا, کچھ کیا. میں اپنی بہن فاریہ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ انڈیا کے مسلمانوں نے کون سا ان کے جو ہے نا ریلیجس موومنٹ کھڑی کی وہاں پہ, ان کو کیوں کیا جا رہا ہے, دلتس کے ساتھ کیوں کیا جا رہا ہے, یا وہاں پہ جو کرسچن ہے ان کے ساتھ کیوں کیا جا رہا ہے. یہ ایک فاشسٹ آئیڈیالوجی ہے جو وہاں پر ایک برہمن آئیڈیالوجی ہے, اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. ورنہ ہمارے ہاں جب 1947 میں اتنے بڑا میسکر ہوتا ہے تو پوری ویلی کے اندر کسی کو ایک خراش تک نہیں آئی, الٹا ویلی نے جو ہے لوگوں کو سیکیور کیا. اس کے بعد جو آپ آئے ہیں, جو ہماری خواتین کو کیا مسائل فیس کرنا پڑتے ہیں, یو کین ناٹ امیجن کہ ہاؤ دے سروائیو. لیکن ہمارا کشمیر کا ایک کلچر ہے کہ ہم لوگ ایک دوسرے کی بہت سپورٹ کرتے ہیں, ہم لوگ جو ہے مل جل کے رہتے ہیں. اگر کسی کی شادی ہے, کسی کا خوشی ہے, کسی کا غم ہے, اس طرح سے ہم ایک دوسرے کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اب ایک گھر میں جو ہے, کیونکہ وہاں پہ بہت ساری خواتین ایسی ہیں جن کے گھر سے بالکل مردوں کا سایہ ہی اٹھ چکا ہے, اس کو آپ فائنینشلی سپورٹ کر سکتے ہو, اس کو آپ مورلی سپورٹ کر سکتے ہو, لیکن آپ اس کو سیکیورٹی پرووائڈ نہیں کر سکتے ہو. وہاں پہ کوئی گھر جو ہے سیکیور نہیں رہا ہے, اسپیشلی جو آپ دیکھیں بارڈر ایریاز جو دور دور ہمارے, کیونکہ وہاں پہ جو پہاڑی علاقے ہیں, وہاں پہ جو دور دور ایریاز ہیں, وہاں پہ ہماری خواتین کو بہت زیادہ پرابلم ہوتی ہے. کشمیر کا الحمدللہ یہ ہے کہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ کسی کے پاس گھر نہیں ہے, کچا ہی صحیح اپنی جھونپڑی, کچا ہی مکان ہوگا, لیکن اپنا گھر وہاں پہ موجود ہے. روٹی رزق کی پرواہ نہیں ہوتی, وہاں پہ کوئی بھوکا نہیں مرتا. آپ دیکھیں 1 سال ہونے کو آیا ہے, کشمیر از انڈر لاک ڈاؤن, ٹھیک ہے, وہ انڈر کرفیو. تو وہ جو ہے وہ لاک ڈاؤن ہے, کرفیو ہے وہاں پر. لیکن وہی میجر گورو آریہ انڈین چینلز کے اوپر بیٹھ کے کہتے ہیں کہ پچھلے 8 مہینے سے 10 مہینے سے جو ہے کشمیر وہ بند ہے, اور پھر بھی ان کے کشمیریوں کے گال لال لال کیسے ہیں, یہ کیا آتے ہیں, یہ ان کو کھانا کہاں سے مل رہا ہے. کیونکہ ہماری اپنی پروڈکشن ہے, ہماری اپنی, ہم اپنا جو ہے وہ رزق جو ہے وہ ہم پروڈیوس کرتے ہیں, ہمارے اپنے موجود ہیں, ٹھیک ہے, نیچرل جی, تو اس کو جو ہے ہم ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں. جب یہ ابھی کورونا کا یہ ہوا تو وہاں پہ کچھ ایریاز میں جو ہے اس کی فوڈ کی شارٹیج ہوئی, تو وہاں پہ لوگوں نے لنگر لگائے اور ان ایریاز تک کھانا پہنچایا. تو ہم لوگ جو ہے کلیکٹیولی ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں, کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ الٹیمیٹلی ہم لوگ سفر کر رہے ہیں. لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو سامنے نہیں آتے, ان کے لیے بہت ساری آرگنائزیشنز وہاں پہ بنی ہوئی ہیں, لوکلی بنی ہوئی ہیں, اور ان کو پتا ہے جیسے اوقاف بورڈ ہے اور اس طرح سے جو ہے وہ ان کو سپورٹ کرتے ہیں. یا اگر کوئی اور ٹھیک ہو گیا رفت, ہمارا جو ہے ٹائم شارٹ ہے. فاریہ سے میں کمنٹس لینے سے پہلے, فاریہ دیکھیں آپ نے سن لیا رفت کے حوالے سے کہ آپ انڈیا کے اندر صورتحال جو ہے, ایک نفرت ہے, ایک جو ہے ہیٹ کا جو عنصر ہے وہ بہت زیادہ نمایاں ہے. ابھی ریسنٹلی جو ہے, آج کی بات ہے, توصیف شیخ جو 2018 کے اندر جن کو شہید کیا گیا, ان کی والدہ کو اٹھا کے لے گئے ہیں آرمی والے, ٹھیک ہے. تو خواتین جو ہے وہ کیا ظلم و ستم وہاں پر جو ہے پہاڑ گرا رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پر جس طرح مینشن کیا کہ اسپیشل آرم فورسز ایکٹ جو ہے اس کو مس یوز کیا جاتا ہے. مسرت زہرا جو جرنلسٹ ہے, یو اے پی اے جو ہے دہشت گردی کے, اس کو دیکھیے طاہر, آپ جہاں رہتے ہیں ہم بھی دنیا کے باشندے ہیں, سیاست میں ہمارا بھی اپنا ایک کاٹ ہے, ہماری ایک سوچ ہے, ایک فکر ہے. اس سے بہت سارے لوگ جو ہے بے شک کہ اس سے انکار کرتے ہوں گے, یا اس سے ایک خاص قسم کا ان کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہم آہنگی نہیں ہوگی. لیکن ظاہر سی بات ہے کہ سیاست جو ہے وہ تمام ایک ریشنل عمل ہے.
सियासत जज्बात के ऊपर और पसंद और नापसंद के ऊपर नहीं लड़ी जाती है। और जो मजहबी बात है ये इम्पोर्टेंट है, क्योंकि मैं एक तहरीक आज़ादी कश्मीर की एक ऐसी पार्टी से ताल्लुक रखती हूँ जो कि खुद मुख्तार कश्मीर का नारा लगाती है, जो सोशलिस्ट पार्टी है, जो खुद मुख्तार तहरीक का नारा लगाती है। ये एक तरक्की पसंद तहरीक है। जो खुद मुख्तार तहरीक जो है ये क्योंकि उस दो कौमी नजरिए के ऊपर नहीं है। अगर हम हलाक की बात करें तो वो दो कौमी नजरिए को जो सपोर्ट करते हैं, हम दो कौमी नजरिए को सपोर्ट नहीं करते। दो कौमी नजरिए का मतलब ये है कि मजहब की बुनियाद पे आप मुल्क जो है ना पाकिस्तान के साथ जाना चाहते हैं या मजहब की बुनियाद पे आप हिंदुस्तान के साथ जाना चाहते हैं। जब हम ये बात करते हैं तो डेफिनेटली जो जिस तरह की भी तहरीकें मजहब को की आड़ लेके जो है वो वायलेंस फैलाएंगी, और हमारा जो पॉलिटिकल जो एजेंडा है और जो पॉलिटिकल एक स्टांस है उसको अगर आप कह सकते हैं कि कॉम्प्रोमाइज होगा तो डेफिनेटली देखिए आप शायद जो है वो मिसअंडरस्टैंड कर गई हैं। वो इस आइडियोलॉजी की बात नहीं कर रही, वो कह रही हैं कि सोशलिज्म हो, कम्युनिज्म हो, ह्यूमन राइट्स जो वायलेशन है, देखे जाए तो बंदूक तो हम भी उठा लेना, ह्यूमन राइट्स वायलेशन जो है, सर्कमस्टांसेस अगर देखे जाए तो बंदूक तो फिर हम भी उठा ले। हमारे तो नबीला इस बात की गवाह हैं, जो लोकल इलेक्शन है वो कितनी दहाइयों से नहीं हुए। ये चलें जी, बताएंगी कि लोकल इलेक्शन कितनी दहाइयों से नहीं हुए, तो हमारे इलेक्शन बंद है, इसका मतलब हम बंदूक उठा लेंगे। जी 1 मिनट रह गया है, नबीला आप कमेंट कर लें। इसमें बड़ी बहुत सारी चीजें सारी एक साथ हो गई। लोकल इलेक्शन अलग बात है, उसके लिए कोशिश जारी है और हमें उम्मीद है कि आने वाले वक्त में लोकल इलेक्शन भी हो जाएंगे। लेकिन जनरल इलेक्शन यहाँ पे हो रहे हैं, हर 5 साल के बाद होते हैं यहाँ, और बड़े पीसफुली होते हैं। जो बात कहने की है, जो कश्मीर की मूवमेंट है, ये एक डेमोक्रेटिक मूवमेंट है, ये एक पॉलिटिकल मूवमेंट है। इसमें हम नहीं कहते कि ये एक रिलीजियस मूवमेंट है, लेकिन इसमें तमाम लोग हैं, रिलीजियस लोग भी हैं, सोशलिज्म को मानने वाले भी हैं, जो डेमोक्रेटिक जो माइंडसेट रखने वाले लोग हैं वो सारे हैं। ये चूंकि डेमोक्रेसी का मतलब ही ये है कि डिफरेंट जो ओपिनियन है उसके लोग हैं इसके अंदर है। जो मसला है बेसिकली जो है, जैसे रिफत की इस बात से इत्तेफाक है, वहाँ के फाशिज्म के साथ है। वहाँ एक फाशिस्ट जो है रूलिंग क्लास है, जो कि कश्मीरियों का इतने सालों सालों से उनका खून बहा रही है, और कश्मीरियों की डिमांड ये है कि उनको हक खुदरादियत दिया जाए और उनको वोट का हक दिया जाए। वो अपनी मर्जी से जो फैसला करना चाहे तो वो करे, चाहे वो हिंदुस्तान के साथ रहना चाहते हैं, चाहे वो पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं। आपने ये प्रॉमिस किया हुआ है यूनाइटेड नेशन के अंदर, तो आप इसको एक्सेप्ट कर लीजिए, लोगों को अपनी राय का इज़हार का मौका दीजिए। तो ये चीजें हैं। दूसरी जो आपके टॉपिक के ऊपर ही मैं एक फाइनल बात करना चाहूंगी कि बहुत सारे इश्यूज हैं जो कि डोमेस्टिक भी हैं, खवातीन की डोमेस्टिक वायलेशन भी है और फिर एक स्टेट वायलेशन भी है। तो ये दो चीजें हैं। यहाँ हमारे यहाँ जो है आजाद कश्मीर के अंदर जो स्टेट वायलेशन नहीं है बल्कि डोमेस्टिक वायलेशन यहाँ पे भी मौजूद होगा। अब मकबूजा कश्मीर की खवातीन स्टेट की वायलेशन का भी शिकार है और डोमेस्टिक वायलेशन का भी शिकार। वो सारी दुनिया को पता चल गया। अच्छा सुमीना जो है लास्ट कमेंट दे दें, फिर शमैला देंगी तो क्लोज करेंगे हम अपना सेशन। जी समीना म्यूट है। जी समीना जी थैंक यू। एक मुझे आवाज आई डोंट नो जी मुझे लगा है कि मुझे आवाज सबकी ठीक नहीं आ रही थी या सबको नहीं आ रही थी, आवाज में काफी डिस्टॉर्शन था, इसलिए मैंने बहुत सी बातें मिस भी कर दी। लास्ट कमेंट यही है जो आपका मौजूद था, सवाल से मैं जाऊंगी कि हमने तो बहुत बात की कि ख्वातीन को मौका मिलना चाहिए पॉलिटिक्स में भी, और कश्मीर के हवाले से खास तौर जो मूवमेंट है उसमें औरत को भी हिस्सेदार बनाना चाहिए। लेकिन हमें एक एडमिट करनी चाहिए, ताकि मैं जाने से पहले इस इसको बराबर भी कर दूं कि जैसे हम 5 खवातीन यहाँ बैठी हैं, हम अपने अपने शोबे में काम करिए, तो मतलब है हमें घर से सपोर्ट है तो हम काम कर रहे हैं। तो ऐसे ही फ्यू एक्सेप्शंस हैं जिनके घर के जो मर्द हैं या उनके घर के लोग अपनी औरत को सपोर्ट करते हैं कि अगर वो कुछ करना चाहती है वो करे अपनी लाइफ में और कामयाब भी हो। लेकिन उसके बावजूद हमारे यहाँ ऐसे बहुत से इशू मौजूद हैं जिनको एड्रेस करना बहुत जरूरी है, और हमें चाहिए कि हमें वी हैव टू बी ब्रेव और लोगों की बातों की परवाह किए बगैर जो हम कर रहे हैं और अपने अंदाज से हम सही कर रहे हैं, अपनी सोच से हम सही कर रहे हैं, उसको हमें करते रहना चाहिए बगैर किसी की परवाह किए। लेकिन हक और सच पे चलना चाहिए, सही बात करनी चाहिए और सच को मानना चाहिए, एक्सेप्ट करना चाहिए। बहुत शुक्रिया शमैला, आप जो है लास्ट कमेंट्स करेंगे, क्लोज करेंगे ये सेशन। जी मैं भी ये इनफैक्ट कहना चाहूंगी कि अपनी खवातीन को, अपनी बच्चियों को आप इनकरेज कीजिए कि कोई शरीयत से बाहर का कोई काम नहीं है या एंटी इस्लाम नहीं है। आप अपनी खवातीन को प्लीज स्पेस दीजिए, उनके अंदर भी इतना टैलेंट है, आप उनको इनकरेज कीजिए। थैंक यू सो मच।
چلیں بہت شکریہ جناب. میں تمام جو ہے جو معزز خواتین اس سیشن کے اندر شامل ہوئی ہیں، پھر ہم انشاءاللہ تفصیلی جو ہے وہ نشست رکھیں گے. ٹائم جو ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم زیادہ بات نہیں کر پائے. رفت وانی صاحبہ جو ہے وادی سے ریپرزینٹ کر رہی تھی، وہ ہمارے ساتھ تھی، میں شکر گزار ہوں. شمائلہ انور راجہ ہالینڈ سے، ان کا جو ہے میں بڑا شکر گزار ہوں. سردار نبیلہ خان صاحبہ جو ہیں وہ آزاد کشمیر سے ہمیں جوائن کیا، میں آپ کا بھی بڑا شکر گزار ہوں. سمینہ خان صاحبہ جو کہ لندن یہاں ہمارے مانچسٹر سے جو ہے یہاں پر آباد ہیں اور مظفر آباد سے تعلق رکھتی ہیں، وہ ہمارے ساتھ موجود تھی. فاریہ عتیق صاحبہ جو کہ کشمیر کے خطے سے ان کا بھی تعلق ہے اور لندن میں حالیہ جو ہے یہ آباد ہیں. تو میں آپ تمام جو ہے وہ آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ جہاں پر ہمیں دیکھیں بہت سے مسائل بھی ہیں، ایشوز بھی ہیں، لیکن جو ہمارا ایک یکتا اور مشترک جو ایجنڈا ہے اس کو ہم نے نہیں بھولنا. دیکھیں نظریاتی اختلافات ہو سکتے ہیں، کوئی بھی نیریٹیو جو ہے وہ بیانیہ ہمارا ڈیفرنٹ ہو سکتا ہے، لیکن یہ بیانیہ اسی وقت درست ہو پائے گا جب کشمیریوں کو جو ہے حق رائے دہی ملے گا، ان کو پلیبیسائٹ کا موقع دیا جائے گا، ریفرینڈم کا موقع دیا جائے گا. پھر وہ اپنے فیوچر کا یا اپنے مستقبل کا جو ہے وہ بلا روک ٹوک جو ہے وہ اپنا فیصلہ کر سکتے ہیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں، کیا ان کا نیریٹیو ہے. وہ اسی وقت کامیاب ہوگا جب اجتماعی طور پر انہیں جو ہے کوئی بھی طاقت جو ہے وہ موقع دے گی، جو انٹرنیشنل کمیونٹی نے ان سے وعدہ کر رکھا ہے. میں آپ تمام جو ہے آپ کا بڑا شکر گزار ہوں. ایک نئے پروگرام، نئے عزم کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.